Ladies and gentlemen, I'm going to tell you something about the nasal obstruction, जिसको आम ज़बान में हम नाक की रुकावट या बंदिश कहते हैं. Nasal obstruction is mostly due to the nasal septum. Nasal septum नाक में एक हड्डी है जो नाक को दो हिस्सों में तकसीम करती है. जैसे आप मोटरवे पे जा रहे हैं, एक डिवाइडर होता है, ये डिवाइडर है जिसको सेप्टम कहते हैं. अब आम कहते हैं जी हड्डी बढ़ गई जी, नाकती जी, नाक बंद हो गया. यानी ये मैं बड़ी आपको लोकल सी ज़बान में भी समझाऊंगा, जो हमारा अपना एक कल्चर भी है. मेरा ये प्रोग्राम एजुकेटिव है. मैं आपने आपको कुछ अवेयरनेस को आपको इन्फॉर्मेशन देनी है कि जिसके बाद आपकी ज़िंदगी बेहतर हो जाए. तो नेज़ल सेप्टम बच्चे जो अमूमन जब गिर पड़ते हैं, चोट लगती है बचपन में, उनका टेढ़ा हो जाता है. एक तो काज ये भी है ट्रॉमा, जिसको ट्रामेटिक DNS कहते हैं. बड़े बच्चों में या बड़े लोगों में गाड़ी पे जा रहे हैं, डैशबोर्ड इंजरी है. जैसे ये मेरा जो राना ENT हॉस्पिटल है, आप देखें कितनी गाड़ियाँ जा रही हैं, और अक्सर यहाँ पर वो एक को ब्रेक लगती है पीछे से, वो सब वो एक जाके ये डैशबोर्ड इंजरी, ये नाक की हड्डी बैठ जाती है, टेढ़ी हो जाती है, डेविएट कर जाती है. ट्रामेटिक DNS डिस्प्लेस हो जाती है, बस फ्रैक्चर इस हद तक होता है. टोटली ऐसे हो गया, लड़ाई हो गई, किसी ने मुक्का मार दिया. आप जा रहे हैं, कृष्णनगर से जा रहे हैं सरगोदा में, किसी शहर से के जगह से बाहर, फैसलाबाद में बहुत ट्रैफिक है. फैसलाबाद में भी इसी तरह बहुत ट्रैफिक है, जैसे लाहौर में है नहीं, टू मच. मैं जाता रहा हूँ MBBS का एग्ज़ाम लेने के लिए फैसलाबाद पंजाब मेडिकल कॉलेज में. मैं फाइनल ईयर MBBS का एग्ज़ाम लेता था. जब मैंने जाना तो बहुत ही मुझे ट्रैफिक का प्रॉब्लम मैंने देखा है. जैसे लाहौर में है, इसी तरह दिल्ली में भी है. दिल्ली में मैं जब गया हूँ 5th साल की ENT कॉन्फ्रेंस के लिए, वहाँ यहाँ से भी ज़्यादा ट्रैफिक का मसला है. ट्रैफिक भी है, आबादी भी है, वो एक ज़िंदगी का हिस्सा है. नाक को मैंने तो टच करना है कि ये नाक के ऊपर चोट ना लगे. लग गई तो फिर इसको इमीडिएटली फ़ौरन इसको ठीक करवाएं. ये अगर इसी तरह रहेगी तो इससे नाक के हड्डी जब टेढ़ी हो जाए, या जिसको आम ज़बान में कहते हैं जी बढ़ गई जी, हड्डी बढ़ गई जी मेरी जी, नाक टेढ़ा हो गया. अब टेढ़े को भी हम खूबसूरत बना सकते हैं, जिसको हम कहते हैं सेप्टोराइनोप्लास्टी. सेप्टम भी ठीक कर दिया, नाक के ऊपर से शेप भी ठीक हो गई. ये भी मैं इधर राना ENT हॉस्पिटल जेल रोड पे हमारे पास बेशुमार मरीज आए, बेशुमार बच्चियाँ आई जिनकी शादियाँ नहीं हो रही थी. हमने अल्लाह ताला की मेहरबानी से उनका मसला हल कर दिया. वो हमारे लिए दुआएं करते हैं. उनकी दुआएं हैं कि मैं इंडिया में जाके 5वीं साल की ENT कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह मैंने किया. अल्लाह ने मुझे मौका दिया कि मैं मोमबत्ती जला रहा हूँ, मेरे इर्द गिर्द इंडिया के टॉप मोस्ट लोग, इंडिया के हेल्थ मिनिस्टर, ENT के प्रेसिडेंट, बांग्लादेश के, श्रीलंका के, वो मेरे इर्द गिर्द खड़े हैं. 4-5 हज़ार डॉक्टर नीचे मेरा वो देख रहे हैं. तो ये सिर्फ ये है कि अल्लाह की मखलूक को फ़ायदा देना है. हमारा जो मेडिकल प्रोफेशन है, इसका काम है टू सर्व द इलिंग ह्यूमैनिटी. जो आदमी के नाक पे सामने प्रॉब्लम, यानी वो ढकी छुपी नहीं होती, बाकी तो कपड़े शपड़े में छुप जाती है नहीं. अब नाक जो है वो इंसान की पर्सनैलिटी में उसका 80% रोल है. शख्सियत, नाक की खातिर तो लोग बड़े बड़े काम कर जाते हैं, क्योंकि नाक ना नीवी हो साड़ी, बाकी जो मर्जी हो जाए. तो लेकिन अगर हुई है तो मैं अल्लाह की मेहरबानी से ऑपरेशन करके उसको ठीक कर देता हूँ. हमारे पास बेशुमार मरीज आते हैं, जवान भी आते हैं, बच्चे भी आ जाते हैं. बच्चों का बाल का खासा मसला हो जाता है. वो क्रिकेट खेल रहे हैं, कोई क्रिकेट ग्राउंड में है, कोई गली मोहल्लों में खेल रहे हैं, कोई बंदा बेचारा मोटरसाइकिल पे जा रहा है, उसके दरल करके नाक के ऊपर वो करता है. अभी 3 दिन पहले मेरे पास पेशेंट एक आया जी, कि मैं गुजर रहा था समराबाद में से, ये लाहौर में एक एरिया है, तो ये एग्जैक्ट वाक़या, मोटरसाइकिल पे मैं जा रहा था तो मेरे ऐसे करके एक डोर फिर जाती है यहाँ पर, वो भी एक मसला है. लेकिन ये जो मसला है नाक के ऊपर गेंद का लगना, ये भी क्वाइट कॉमन है, लेकिन ये इतना डेंजरस नहीं होता जैसे ज़िंदगी मौत का मसला हो जाए. वो डोर शोर फिरने से तो बड़े मसाइल होते हैं, लाइफ एंड डेथ का, लोग मर जाते हैं. और वो वहाँ से आया, उसका नाक टोटली इधर चला गया हुआ था. वो खैर मैंने दी सेप्टोराइनोप्लास्टी, उससे ठीक हो गया. तो ये कहने का है कि आज का जो दौर है, इसमें नाक की हड्डी को बड़ी इंपॉर्टेंस दी जाती है. नाक की हड्डी में बाज़-औक़ात अल्लाह रहम करे कुछ बीमारियां भी आ जाती हैं, जिसमें नक्सीर का मसला होता है. ये आगे एक लिटल एरिया ऑफ नोज़ होता है नाक में, जहाँ पर 3-4 आर्टरीज आके मिलती हैं, तो नाक में से नक्सीर शुरू हो जाती है. ब्लड आ रहा है जी, अब वो बड़ा मसला. हम उसी से को कॉटराइज कर देते हैं, या लेज़र से भी उसको हम ठीक कर देते हैं. तो वो ब्लीडिंग एरिया को जब कॉटराइज हो जाता है तो ब्लीडिंग रुक जाती है. अदरवाइज तो ब्लीडिंग नहीं रुकती, उसको खून की बोतल लग रही है, एपिस्टैक्सिस हो रहा है,
ایک طرف سے لگ رہا ہے ایک طرف سے نکل رہا ہے. یہ بھی مطلب ہے پریکٹیکلی، کیونکہ میں نے میو ہاسپٹل جو ہمارا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے پاکستان کا، وہاں پر ایز اے رجسٹرار، سینئر رجسٹرار، اسسٹنٹ پروفیسر، ایسوسیٹ، وہ اس زمانے میں ای این ٹی اسپیشلسٹ کی پوسٹنگ کوئی نہیں تھی ڈسٹرکٹ لیول میں. تمام مریض ہمارے پاس آتے ہیں، کوئی گجرانوالے سے آ رہا ہے، کوئی میاں والی سے آ رہا ہے، کوئی خانے وال سے آ رہا ہے، کوئی رنگیار خان سے آ رہا ہے، ایون کوئٹہ تک سے مریض یہ ہمارے میو ہاسپٹل میں آتے تھے. اور میو اسپتال کو کہتے تھے جی میو سب دا پیو. یہ جب میں وہاں پر کام کرتا تھا، ویری ریسپیکٹیبل، بہت ایک جس کو برٹش گورنمنٹ نے بنایا تھا. یہ کوئی عام جگہ نہیں، اس میں ایک اے وی ایچ پی سیکشن ہے، البرٹ وکٹر ہاسپٹل، جہاں پر بیفور پارٹیشن صرف وائٹ اسکن پیپل یہ یوز ٹو گیٹ ایڈمیشن. اٹس اے ونڈرفل پلیس. میں نے پڑھا بھی ہے وہاں پر، پڑھایا بھی ہے. اس کے ساتھ یہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج ہے، اس کی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر میرا لیکچر تھیٹر نمبر 3 ہوتا تھا، وہاں پر میں لیکچر دیتا تھا 4th ایئر فائنل ایئر MBBS والوں کو، ای این ٹی. اور میرے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کے اس وقت کے پرنسپل پروفیسر افتخار صاحب، وہ بھی جا رہے ہیں. ہم وہاں سے گزر کے لائبریری کی طرف جا رہے ہیں مین بلڈنگ میں. تو یہ ایک پریسٹیجیس انسٹیٹیوشن ہے اس خطے میں، پورے میں نام. ایک ادھر کلکتہ میں بنا تھا میڈیکل کالج، ایک انگریز نے آ کے یہاں بنایا. جیسے پنجاب یونیورسٹی از آلسو دا اولڈسٹ. پنجاب یونیورسٹی ایون میٹرک کا ایگزام بھی یہ کنڈکٹ کرتی تھی. دلی میں مجھے لوگ ملے جب میں نے 5th SAR کی اینٹی کانفرنس کا افتتاح کیا. اللہ کی مہربانی سے لوگوں کی دعائیں تھیں میرے پاس. آئی ڈیڈ دی اناگریشن بائی ڈوئنگ دا کینڈل لائٹنگ سیریمنی. وہاں پر ہوئی ہے. میرے ارد گرد انڈیا کے EMT کے پریزیڈنٹ، بنگلہ دیش، سری لنکا، سب کھڑے ہیں. تو وہاں بھی میں نے جو اسپیچ میں یہی کہا، میری جو تھی اناگرل اسپیچ، کہ سب کانٹیننٹ میں، پورے میں ہم مل جل کے بیٹھے، آپس کے جو میڈیکل کے مسائل ہیں ان کو ایکسچینج کریں. ہم ایک دوسری بہت بہتر طریقے سے ہیلپ کر سکتے ہیں. وی کین فائٹ اگینسٹ دی ڈیزیز ان اے بیٹر وے. آف دس ہول ایریا 2 بلین کی پاپولیشن کی آبادی ہے. اب اتنی بڑی آبادی کے لوگ اکٹھے اتنے کبھی پہلے نہ ہوئے، نہ اس کے بعد بھی کبھی نہیں ہوئے. میں یہ آپ کو ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ تقریباً 4 سے 5 ہزار ڈاکٹر تھے اشوکا ہوٹل کے ہال میں بیٹھے ہوئے. اٹ از سچ اے گیدرنگ یٹ ٹو سی. یہ میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، ہم نے لوگوں کا بھلا کیا. اور وہاں بھی جو ہارڈ ٹاپک تھا ناک کے اوپر تھا. اب ناک کی فردر جو کانفرنس تھی واشنگٹن DC میں تھی، نوز 2000 اینڈ بیانڈ. پروفیسر کیرن ہے، ہی از اسٹینڈنگ ود می. ہی از دی پریزیڈنٹ آف امریکن سوسائٹی آف رائنالوجی. ہی ڈیڈ اے لاٹ آف ورک ان دا نیزل پرابلمس. وہاں بھی ناک کی ہڈی کو انہوں نے کہا جی کہ اگر پرابلم ہے تو اس کو آپ ٹھیک کریں. آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، میں نے آپریشن تھیٹر میں ناک کی ہڈی کا آپریشن کر رہا ہوں. اللہ کی مہربانی سے 5 منٹ میں ہم آپریشن کر دیتے ہیں. مریض کا ناک کھل جاتا. مریض اتنے ہی کہتا ہے وہ ڈاکٹر صاحب میرا تو ناک کھل گیا، میں دنیا سے واپس آ گیا. یہ میں آپ کو بالکل پریکٹیکل باتیں کہتا ہوں. یہ میرے پاس چند دن پہلے اکاڑا سے پیشنٹ آیا تھا، بڑی اس کی ناک کی پرابلم تھی، ایج اس کی کوئی 30-35 کے قریب. وہ کہتا ڈاکٹر صاحب میں تو منہ تھاڑی سال لے کے تنگ آ گیا. کھول دیا، ہی واز ہیپی. اب یہ ہے کہ ناک کو کھلا رہنا چاہیے. اٹ شوڈ بی لائک موٹر وے. اور یہ میں آپ کو جو اگلی ہماری کانفرنس تھی اس کے بعد وہ آرلینڈو میں تھی امریکہ میں، وہاں بھی میرے ساتھ جو ورلڈ پریزیڈنٹ کھڑی ہیں جینیفر، وہاں بھی سلوگن یہ تھا کہ ناک کو آپ کھلا رکھیں، اگر بند ہے تو اس کے لیے سرجیکل میجرز ہیں. وی کین ڈو اے لاٹ. تھینک یو ویری مچ.